जहर ही में हो सकती है कि लोग तुम्हें मजनू कहें, लोग तुम्हें पागल कहें, लोग तुम्हें दीवाना कहें। अक्सिरू ज़िक्र अल्लाह हत्ता यक़ूलू मजनून, आहिस्ता से जिक्र करोगे, किसी को क्या खबर तुमने क्या किया, जोर से जिक्र करोगे, अल्लाह की सदाएं बुलंद करोगे तो फिर लोग तुम्हें मजनू कहेंगे, पागल कहेंगे, दीवाना कहेंगे। अल्लाह जज़ाए खैर दे हजरत को। फरमाया हजरत मौलाना इलियास साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू को मैंने अपने तमाम मिन जुमला अकाबिर बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह, मशाइख सबको देखा हुआ था, हजरत ने सबको देखा हुआ था। अल्लाह अकबर। हजरत मौलाना इफ्तिखारुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा सुनाया कि एक आदमी ने ख्वाब देखा और ख्वाब में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। है अल्लाह के रसूल, इस वक्त में धरती पर सबसे बड़ा आलिम कौन है? फरमाया ज़करिया है। अजी उनके असातिज़ा भी मौजूद हैं, उनके मशाइख भी मौजूद हैं, सबसे बड़ा आलिम वो है। क्या सबसे बड़ा आलिम वो है? क्या बात है कि ज़करिया 50 साल से मुझ पर ये दरूद पढ़ रहा है, मुझ पर ये दरूद पढ़ रहा है। वो दरूद लेकर आए और हजरत से पूछा, हमने तो देखा नहीं हजरत को, हमने तो पढ़ा है और हजरत मौलाना तलहा साहब रहिमहुल्लाह को देखा है। हजरत बिल्कुल लिखना हजरत का देखो और इल्म हजरत का देखो कितना ऊंचा, लेकिन हजरत की बात ऐसी जैसे कोई सहारनपुर का गांव का आदमी बोल रहा हो। उसने कहा हजरत आप कौन सा दरूद पढ़ते हो? हजरत ने फरमाया तुझे क्या मतलब, मैं कौन सा चाहे पढ़ूं? अजी हजरत कौन सा पढ़ते हो, तुझे क्या मतलब? हजरत मौलाना तलहा साहब रहमतुल्लाह को हमने देखा तो ऐसे ही हजरत ने फरमाया कि भाई मुझे तुझे क्या मतलब, मैं कौन सा चाय पढ़ूं? कि हजरत आप ये वाला जरूर पढ़ते हैं? कि हाँ। हजरत को ख्वाब सुनाया, हजरत की चीखें निकल गई। ये नहीं कहा मैं बहुत बड़ा हजरत हूँ, मैं बहुत बड़ा अल्लामा हूँ। अल्लाह के नबी फरमा रहे कि नहीं, तवाज़ु आजिज़ी इनकी सारी इतनी। फरमाते थे हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह, मैंने अपने तमाम अकाबिर मशाइख में जितना जिक्र बिल जहर करते हुए हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह को आखिरी ज़माने तक देखा है, उतना किसी को नहीं देखा। क्योंकि शुरू ज़माने में जवानी होती है, ताकत होती है, कुव्वत होती है, ला इलाहा इल्लल्लाह के ज़रबे लगाना आसान होता है। हज़रत गंगोही नव्वरल्लाहु मरक़दहू पहुँचे थाना भवन में हज़रत हाजी इमदादुल्लाह के पास कि यहाँ रहो 40 दिन, रहूँगा लेकिन तहज्जुद नहीं पढ़ूँगा, रहूँगा लेकिन जिक्र नहीं करूँगा, क्या हरज है? रात को अपने पास चारपाई लगा ली। अब चारपाई लगनी थी और लोग मुरीदीन रात को उठने थे और वुज़ू इस्तिंजा करके नमाज पढ़ के सर पे जो लगनी शुरू हुई, हजरत ने फरमाया मुझे शर्म आई। इसलिए कहा भाई बुजुर्गों के पास एतिकाफ में रहो, बुजुर्गों के पास खानकाह में रहो, इनकी सोहबत तुम्हें इल्म तक पहुंचा देगी, इनकी सोहबत तुम्हें जिक्र तक पहुंचा देगी, इनकी सोहबत तुम्हें असरार रुमूज़ शरीयत के समझा देगी। वो लेटे पास में और उठ गए और उठकर खड़े होकर ला इलाहा इल्लल्लाह की वो ज़रबे लगाई। सुबह को हजरत हाजी इमदादुल्लाह ने कहा अरे मियां रशीद तुम तो बड़े मशाक मालूम होते हो, ऐसा जिक्र किया कि कलेजा हिला के रख दिया। किसी ने पूछा पास बैठने वाले ने कि हजरत फिर क्या हुआ? पर मैं फिर क्या होता, उसके बाद तो हम मर मिटे, उसके बाद तो हम मर मिटे, फिर तो ऐसा जिक्र बिल जहर किया, आज तक कभी जिक्र बिल जहर करने में हमें कोई शक व शुबा नहीं हुआ। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह गंगोह में हैं, मौलाना यहया साहब गंगोह में हैं। हजरत नाबीना हो गए, तशरीफ लाए बाहर, फरमाया कोई है? अजी मैं हूँ यहया, ये मेरा भाई है इलियास। फरमाया अल्लाह का जिक्र बगैर असर किए हुए रहता नहीं, चाहे जितनी गफलत से लिया जाए। अल्लाह का नाम बगैर असर किए हुए रहता नहीं, चाहे जितनी गफलत के साथ लिया जाए। और ये कहकर अंदर तशरीफ ले गए। सिर्री सकती जा रहे, एक आदमी नशे में है और नशे की हालत में अल्लाह अल्लाह कह रहा है। फरमाया अरे नालायक, नशे में अल्लाह का नाम ले रहा है। फौरन गए और जाकर उसका मुंह धो दिया। अल्लाह का नाम नापाकी की हालत में ले रहा है। उसको होश आया, कहा अल्लाह के बुजुर्ग गुजरे थे और ये देख कर गए तेरी हालत, हाय मेरी हालत बुजुर्गों को भी पता चल गई। तौबा कर ली और अल्लाह के सामने रोया, गिड़गिड़ाया और इबादत में मशगूल हो गया। रात को ख्वाब आता है बुजुर्ग को और कहा जा रहा है बंदे तेरे बस में जो था वो तूने कर दिया, मेरे बस में जो था वो मैंने कर दिया। तेरे बस में उसका मुंह धोना था, तूने उसका मुंह धो दिया। मेरे बस में उसका दिल धोना था, मैंने उसका दिल धो दिया। कि अल्लाह का नाम जितनी भी गफलत से लिया जाए वो असर किए बगैर रहता नहीं। वो फौरन आए मस्जिद में नमाज के लिए, देखा क्या वो शराबी अल्लाह के सामने रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, आंसू बहा रहा है। अरे तू तो शराबी था, कबाबी था, नशे की हालत में खुदा का नाम ले रहा था, तू कैसे? ये जब बता दिया गया अब क्या पूछते हो? इतने ऊंचे दर्जे पर पहुंच गया कि खबर हो गई, फिर आकर मालूम कर रहे हो? अरे तुमने मुंह धोया है, खुदा ने दिल धो दिया है। कि अल्लाह का नाम
جتنی بھی غفلت کے ساتھ لیا جائے اثر کیے بغیر رہتا نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ کثرت سے کرو کہ رمضان المبارک علم کا مہینہ ہے، ذکر کا مہینہ ہے۔ ذکر علماء کے لیے بھی ضروری ہے، علماء تو ذاکر ہیں ہی، فاسألوا اہل الذکر، اللہ علم والوں کو ذکر والا فرما رہے ہیں کہ ان سے بڑا ذکر والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ سب سے بڑا ذکر اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا قرآن ہے، یہ اس کو پڑھتے ہیں، یہ ذاکرین ہیں، اہل الذکر ہیں۔ علم والوں کے لیے بھی ذکر ضروری ہے اور تبلیغ والوں کے لیے بھی ذکر ضروری ہے۔ اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کے پاس سرکش ہو گیا، اے اللہ میرے بھائی کو بھی میرے ساتھ کر دو، کئی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا، تاکہ آپ کا خوب پاکی بیان کریں، خوب آپ کا ہم ذکر کریں۔ اللہ نے کہا جاؤ تمہارا بھائی بھی تمہارے ساتھ ہے، ولا تنیا فی ذکری، کہ تبلیغ والوں کو بھی کثرت سے ذکر کرنا پڑے گا، تاجروں کے لیے بھی، کاشتکاروں کے لیے بھی ذکر سب سے زیادہ ضروری ہے۔ فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض، جب نماز پڑھ چکو جمعے کی، فانتشروا فی الارض، اب پھیل جاؤ باغ میں، اب پھیل جاؤ بازار میں جا کر اور کھیت میں جا کر اللہ کو مت بھول جانا، اللہ کو سے غافل مت ہو جانا۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، بازار میں بھی اللہ کا ذکر کرنا اور کھیت میں بھی اللہ کا ذکر کرنا۔ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تم تجارت سے کامیاب نہیں ہوگے، تم زراعت سے کامیاب نہیں ہوگے، تم ذکر اللہ سے کامیاب ہوگے۔ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، ذکر مجاہدین کے لیے بھی ضروری ہے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا، مسلمانوں جب مڑ بھیڑ ہو جائے، آمنا سامنا ہو جائے، فاذکروا اللہ کثیرا، اب اللہ کا ذکر کثرت سے کرو، تم توپوں سے اور ہتھیاروں سے کامیاب نہیں ہوگے، غلبہ تمہیں فوج سے نہیں ملے گا، غلبہ تمہیں اللہ کی یاد سے ملے گا، اس کے نام سے ملے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا، تو ذکر علم والوں کے لیے بھی ضروری ہے، تبلیغ والوں کے لیے بھی ضروری ہے، اور تاجر کے لیے بھی ضروری ہے، کاشتکار کے لیے بھی ضروری ہے، اور مجاہد کے لیے بھی ضروری ہے، مردوں کے لیے بھی ضروری ہے، عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے۔ یہ خانقاہیں اسی لیے قائم کی گئی ہیں تاکہ اللہ کا ذکر ہمارے رگ و ریشے کے اندر اتر جائے، ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ہم اللہ کے ذکر میں مشغول ہوں۔ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت، ہر گھڑی اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ بیت الخلاء میں جاتے تھے، وہاں بھی اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ بیت الخلاء سے نکلے، کہہ رہے غفرانک، اے اللہ معاف کر دو، کیا گناہ ہو گیا کہ وہاں میں نے ذکر نہیں کیا، اس لیے اللہ مجھے معاف کر دو۔ ایک مطلب یہ بیان کیا علماء نے، دوسرا مطلب یہ بیان کیا کہ بیت الخلاء میں بھی ذکر کیا اللہ کے نبی نے، لیکن دل میں کیا، دل میں کیا، قلب سے اللہ کو یاد کیا وہاں بیت الخلاء میں کہ اللہ وہ گندی جگہ تھی، وہاں میں نے دل میں تجھے یاد کر لیا، غفرانک، مجھے معاف کر دو۔ دونوں حالتوں میں ذکر کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا وقت بھی گوارا نہیں کہ اللہ کے ذکر کے بغیر گزر جائے جو بیت الخلاء میں گزرا ہے۔ غفرانک، اللہ مجھے معاف کر دو، اللہ کے ذکر کے بغیر میرا وہ لمحہ گزر گیا، اس لیے جنت میں چلے گئے، جنت میں جا کر بھی افسوس ہوگا ان گھڑیوں پر، لیس یتحسر اہل الجنہ الا علی ساعۃ مرت بہم، جن گھڑیوں میں خدا کا ذکر نہیں کیا وہ گھڑیے افسوس کا سبب بنے گی۔ تو رمضان علم کا مہینہ ہے، رمضان ذکر کا مہینہ ہے، اور رمضان تبلیغ کا مہینہ ہے، دعوت کا مہینہ ہے کہ وہ علم الہی اور وہ ذکر جو تم نے خانقاہ میں رہ کر پورے مہینے حاصل کیا ہے، پورے 20 دن حاصل کیا ہے، پورے 10 دن حاصل کیا ہے، وہ علم الہی، علم نبوت کا نور اور وہ ذکر اللہ کا نور، وہ تمہارے تک محدود نہ رہے، وہ پوری امت تک، انسانیت تک پہنچا دو۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، تبلیغ کرو اس قرآن کی جو آپ کی طرف، آپ کے رب کی جانب سے نازل ہوا ہے۔ ساری آسمانی کتابیں تبلیغ کے لیے آئی، تعلیم کے لیے آئی، ھذا بلاغ للناس، یہ قرآن پوری انسانیت کے لیے پیغام ہے۔ اس لیے علم بھی، ذکر بھی ہماری خانقاہ کے ذریعے سے عالم میں پھیل رہا ہے، عالم میں پہنچ رہا ہے۔ اس لیے ہم سب بھی نیتیں کریں، ارادے کریں کہ انشاءاللہ ہم سب قرآن سے اپنا تعلق مضبوط کریں گے، ذکر سے اپنا تعلق مضبوط کریں گے، اور تبلیغ سے اپنا تعلق مضبوط کریں گے۔ مدرسہ، مسجد، خانقاہ، دین کا ہر شعبہ یہ ہم سے متعلق ہے، اور اس پر اپنی جان و مال لگانا اور پوری امت انسانیت کو اس کی طرف متوجہ کرنا، یہ ہم سب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ کنتم خیر امہ اخرجت للناس، کہ پوری دنیا میں کوئی جاہل نہ رہے، کوئی غافل نہ رہے، علم ہواؤں کی طرح، ذکر